ब्रिजिंग प्लान के सिलसिले में जो प्रोसेस की तैयारी हो रही थी असर की तरफ से साफो भी उसमें शामिल हुई और कुछ जिम्मेदारियाँ हम पर भी आयद की गई। जो हमने अपने इलाकों में काम किया इंटीरियर में ख़ास तौर पर जहाँ बहुत सारे मसाइल हैं और उनके हवाले से, और इससे पहले भी काफ़ी प्रोग्राम किए और उसके लिए भुगतना भी पड़ा, मगर फिर भी अपने सफ़र में हम जो है वो आगे ही चल रहे हैं। जो हमने वहाँ पे काम किया उस हवाले से काफ़ी किस्मों की निशानदेही की गई। ज़राए इब्लाग से मुंसलिक मकासद फ़िक्र के अफराद और उनकी तंजीमों से मुंसलिक जो लोग थे उनको शामिल किया गया और बहुत सारे मसाइल की निशानदेही की गई। और ये भी महसूस हुआ कि जो आर्मी सतह के प्रोग्राम होते हैं, जो फैसले होते हैं और उनके जो असरात होते हैं, वो हम गांव की सतह तक पहुंच नहीं पा सकते, हम सुन भी नहीं सकते और उनको मालूम भी नहीं हो रहा है कि हमारे तब्दील के फैसले क्या हो रहे हैं, किस तरीके से कर रहे हैं। इसलिए साफों ने इस प्रोग्राम के हवाले से 6 अप्रैल को हैदराबाद में एक ओरिएंटेशन वर्कशॉप रखा, जिसमें कोई सिंध से 74 औरतों की नुमाइंदा तंजीमों ने शिरकत की और बहुत सारे इश्यूज वहाँ पर सामने आए। उनमें यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर भी थे, साफी हजरात थे और नुमाइंदा तंजीमें जो वोमेन ग्रुप्स हैं वो भी उसमें शामिल थी। उन्होंने जो निशानदेही की वो ये थी कि घरेलू तशद्दुद और मैशत की गैर मसावी की तकसीम के असरात जो हैं वो भी मुतासर कर रही हैं औरतों को। इक्तिसादी और तैलीमी महरूमी के असबाब जो हैं वो भी हमारे यहाँ बहुत सारे मसाइल पैदा कर रही है। तीसरा इशू ये सामने आया जो उन्होंने अपने रिकमेंडेशंस में दिया, औरतों के इंसानी हकूक़ में रियासत की जिम्मेवारी जो है वो निभा नहीं रहे हैं। सियासी कुव्वत में होने की वजह से वोट के हक से महरूमी। देहातों में तो ये होता है कि मर्द हजरात जो है बुर्का पहनकर औरतों के वोट देकर आते हैं, तो वहाँ पर अलो ही नहीं किया जाता, उनकी राय का इजहार ही नहीं लिया जाता कि आपको किसको वोट देना है और कहाँ जाना है। दूसरी बात यह है कि साइंस और टेक्नोलॉजी में अदम वाक़फ़त और अदम शराकत है। माहौलियाती मालूमात का फ़क़दान और दही ख़वातीन की अहमियत और मसाइल को नज़रअंदाज किया जा रहा है। माहौलियात के हवाले से बहुत सारी बातें हो रही हैं, मगर माहौलियात के असबाब हैं वो गाँव की सतह तक भी बहुत सारे होते हैं। ये भी वो बातें सामने उन औरतों ने वहाँ पे की। और इस प्रोग्राम में जितनी भी ख़वातीन ने शिरकत की उसमें ज़्यादातर वोमेन ऑर्गेनाइजेशन जो देहातों में बनी है, मुख्तलिफ छोटे छोटे शहरों में बनी है, वो ख़वातीन आई तो उनको ये एहसास हुआ। यकीन करने से पहले हमें भी बहुत सारे ऐसे आलमी इश्यूज़ जो आते हैं उनका इतना बड़ा मालूमात नहीं होती। जब ये पूरी अपने अपने गाँव में मुख्तलिफ इलाकों में ओरिएंटेशन प्रोग्राम्स चला, उसके बाद फिर हैदराबाद में ये प्रोग्राम किया तो फिर ये एहसास हुआ कि ये लोग उसको महसूस कर रही हैं और उस पर अपने ख्यालात का इजहार करके कुछ बताना चाह रही हैं। उसमें यह भी एक 7वां इशू है कि मर्द मजदूरी में मर्द और औरत की इज्जत में तवाज़ुन का फ़क़दान है। तैलीम और सेहत से गाँव में नाशनाई है। इन तमाम इशूज़ को ये रिकमेंड किया गया कि रियासत की अदम दिलचस्पी और अवामी सतह पर आपस में नाइतफाक़ी की वजह से हम लोग एक दूसरे से बिल्कुल जुदा हैं। मालूम ही नहीं हो रहा है कि पूरे पाकिस्तान में क्या हो रहा है, पूरी दुनिया में क्या हो रहा है और गाँव की अवामी सतह पर लोगों के लिए क्या होना चाहिए। सबकी जानिब से सूबाई सतह पर औरतों के मसाइल और तरक्की के बारे में शौरी बेदारी करने के लिए जो प्रोग्राम मुनक्कद किए गए उनमें असर की जानिब से जो भी हमें मालूमाती मवाद मिलता था उसकी पब्लिकेशन जो थी वो अदीबों, सहाफ़ियों और जितने भी मकाल फ़िक्र के लोग थे उनको पहुँचाते थे, जैसे वो सिंध अपने अखबारों में अपने बुक में सिंध के तमाम कोने तक पहुँचा सके और लोगों को अवेयरनेस हो। कथा ग्रुप कराची का एक थिएटर ग्रुप है, उनके दामन से हमने कोई 4 देहातों में प्रोग्राम किए और 5वां हैदराबाद में एक प्रोग्राम किया। उस प्रोग्राम के मौजू थे औरत, माया और बूझी। 3 ये प्रोग्राम थे जो उन्होंने मुख्तलिफ गाँव में किए और लोगों में, और कोशिश ये होती थी कि रात को उस गांव में या उस शहर में जाते थे, वहाँ के हालात को देखते थे, रात को स्क्रिप्ट लिखते थे और उन पर उस वक्त वो पेश करता, जैसे उनको एहसास हो कि ये पूरी तस्वीर हमारी सामने पेश आ रही है। हैदराबाद, नवाब शाह, बदीन और सांगड़ में औरतों के मसाइल और तरक्की के बारे में अवामी सतह पर शऊरी बेदारी के लिए 4 ओरिएंटेशन प्रोग्राम किए गए। वोमेन ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई जिसमें से काफ़ी जो दोस्त हमारे यहाँ पर आई हुई हैं मुख्तलिफ रिमोट एरिया से जिन्होंने ऑर्गेनाइजेशन बनाई है और बढ़ चढ़ कर ऐसे प्रोग्राम में हिस्सा ले रही हैं।
آئندہ جو پروگرام ہم نے 2 رکھے ہیں ڈویژن لیول پر، ایک پروگرام سکھر اور ایک پروگرام لاڑکانہ ڈویژن میں کریں گے، تاکہ ہمارے جو حکمران لاڑکانہ سے ہیں ان کی خواتین کے جو محسوسات جو احساسات ہیں وہ وہاں کے لوگوں کو معلوم ہو، جیسے میڈیا اس کو وہاں تک پہنچا سکے۔ دوسرا یہ کہ ترقی میں عورتوں پر ایشیا اور بحر کال کے ممالک پر غیر حکومتی تنظیموں کو سنکلن کی جو کارروائی ہوئی تھی اس کا سندھی زبان میں ترجمہ کر کے، اور یہ سندھ کے تمام تنظیموں کو، تمام لائبریریز کو اور جتنے بھی دانشور اور رائٹر حضرات ہیں ان کو کوئی 1000 کے قریب یہ کاپیاں ان کو بھیجی گئی کہ اس میں 12 ایشوز جو ہیں اس میں دیکھیں کہ کون سے مسائل اٹھائے گئے ہیں، اور ہمیں بھی اس پر مزید جو ہے اس کے اثرات اور اس کے فیصلے جو ہیں کیا ہم بھی اس میں کچھ شامل کر سکتے ہیں اپنے علاقے کے مسائل۔ صوبائی اخبارات میں بیجنگ کانفرنس کے متعلق عورتوں کے عالمی کانفرنس کے پس منظر آئندہ کے لاہے عمل کے بارے میں مضامین شائع کرائے گئے، جس کے نتیجے میں بہت ساری چیزیں سامنے نکل آئی جو مختلف حوالے سے لوگوں نے اپنے اخباروں میں لکھنا شروع کیا۔ صحافیوں نے تمام معلومات کے پروگرام کی وجہ سے عالمی اور قومی سطح پر عورتوں کے بارے میں ہونے والے فیصلے اور تمام فیصلوں کے اثرات کو سمجھنے لگی ہیں، اور اس پر علاقے کے لوگ تبصرہ بھی کرنے اپنے اپنے پروگراموں میں شامل کر مختلف حوالے سے تبصرہ بھی کر رہے ہیں کہ ان پروگراموں سے ہمارے ہاں کیا مسائل پیدا ہوتے ہیں، اور ہمارے جو مسائل ہیں وہ کیا جو عالمی سطح کے مسائل ہوتے ہیں کیا ان سے ملتے ہیں یا نہیں، وہ خود ہی فیصلے کر لیتے ہیں ان پروگراموں۔ اور یہ بھی بات سامنے آئی کہ ان پروگراموں کی وجہ سے ہماری شعوری قوت میں کچھ اضافہ ہوا ہے کہ ہم بھی عالمی سطح کی باتوں کو سوچ سمجھ سکتے ہیں۔ بہت سارے گروپوں نے نمائندوں نے محسوس کیا کہ وہ اب اپنے رسمی پروگراموں کے ساتھ ساتھ عالمی سطح کے پروگرام، ان کے فیصلے، ان کے اثرات کو اپنے اپنے پروگراموں میں شامل کر اور اپنی صلاحیت کو پرکھنے کے لیے اور شعوری بیداری کے لیے ہم جامع انداز میں پروگرام پیش کریں گے، جیسے ہمارے سی بی اوز، این جی اوز اور بہت سارے پروگراموں میں بہت گورنمنٹ ایشوز، اکنامک ایشوز کو ہی بہتر سمجھا جاتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ شعوری بیداری جو ہے سب سے اہم ہے، جس کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ اچھا، وہاں کے لوکل سندھ کے لوکل ادیبوں، شاعروں اور دانشور اور کے حوالے سے جو بھی عوامی سطح کی تنظیمیں تھیں ان کو اس کانفرنس کے اغراض و مقاصد کی کوششوں سے آگاہ کیا گیا کہ اثر نے آج تک کتنے کام کیا ہے پورے پاکستان میں اور مزید کیا کام کرنا چاہ رہی ہیں۔ اچھا، یہ بھی تاثر وہاں سے معلوم ہوا، انڈیکیٹرز وہاں سے معلوم ہوئے لوگوں کے حوالے سے، اثر کو عوام کی طرف سے صوبائی قومی سطح پر کیے گئے تمام پروگراموں کو عالمی سطح پر منعقد ہونے والے کانفرنس کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کا اہم ذریعہ سمجھا جاتا ہے، کیونکہ پاکستان میں جو اثر نے کام کیا اور اس کی توسط سے جو مختلف صوبوں میں ہمارے جیسے دوسرے دوستوں نے بھی کام کیا، تو اثر کو ہی ایک اہم ذریعہ سمجھا جاتا ہے کہ انہوں نے عالمی سطح کے ایشوز کو ہم تک پہنچانے میں بہت بڑی کوشش کی ہے۔ ان تمام پروگراموں سے ہمارے سامنے یہ بات واضح ہے کہ عالمی لاہے عمل اور عوامی سطح کی سوچ میں کافی فرق پایا جاتا ہے، اس لیے یہ انتہائی ضروری ہے کہ ہم سب آپس میں مل کر اپنے مسائل کی روشنی میں متفقہ طور پر ایک جامع لاہے عمل تیار کریں، اور یہ ضروری ہے کہ ہم عوامی سطح پر ہونے والے تمام کانفرنسوں کی قراردادوں کا جائزہ لے کر اپنے پروگراموں کے ذریعے عالمی سطح پر ہونے والے تمام معلومات کو عوامی سطح پر مؤثر انداز میں پہنچائیں اور اپنے فیصلوں پر عمل درآمد کرانے کے لیے کوشش کریں کہ ریاست کو بھی احساس ہو کہ یہ ایشوز جو اٹھائے جا رہے ہیں یا ایسے پروگرام کیے جا رہے ہیں اس میں ریاست کو بھی سیریس ہونا چاہیے کہ ان مسائل کو ہم بھی عوامی سطح کے مسائل سمجھ کر اپنے فیصلوں میں شامل کریں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ اصل کی آئندہ حکمت عملی کی ترتیب دینے اور ان پر عمل درآمد کرانے سے میں ہر ممکن کام کیا جائے گا۔ اس شعوری مہم کی بیداری میں ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم سب مل کر برابری، ترقی اور امن کے لیے ایک عملی جدوجہد کریں۔ شکریہ۔